अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान फरा इकबाल। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं निराला खोद के चक नंबर 71R में, जहां पे एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ है। आज से तकरीबन 21 साल पहले जिस ज़मीन में मैं मौजूद हूं, इसी ज़मीन के तनाज़े पर एक झगड़ा होता है और पुलिस जो है इस घर में दाखिल होती है। यहाँ पे रहने वाले लोगों पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद करती है, उन्हें तंग करती है और इस घर के बेटे मोहम्मद रफ़ीक को जो अरेस्ट करके ले जाती है। इसी तनाज़े में जो है मोहम्मद रफ़ीक पर झूठा केस बनाकर उसको अरेस्ट कर लिया जाता है, उसको जेल भेज दी जाती है और उसको जो है उम्र कैद की सज़ा सुना दी जाती है। 21 साल जो है मोहम्मद रफ़ीक ने अपनी सज़ा काटी है और ये सज़ा किस जुर्म में काटी है, घर वालों ने किस हाल में सारी ज़िंदगी गुजारी है, ये सब जानते हैं मोहम्मद रफ़ीक के घर वालों से। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं? ठीक हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप मुझे बताएं कि आपके भाई रफ़ीक का जो है वो किस जुर्म में जो है वो जेल गए, उसको सज़ाए मौत की सज़ा क्यों सुनाई गई? हम इसी गांव सतवानार फौजियां वाले के रहशी 1996 में हमारे खिलाफ एक डकैती का पर्चा, मेरा तायाजाद भाई उसको गमराह करके, हालांकि उनके साथ कोई हमारी दुश्मनी नहीं, कोई मुखालफत नहीं है, वो देहाती माहौल जो एक होता है ना जगीरदारी का, कि कोई भी जरा ऊपर जा रहा है तो इसकी टांगें घसीटो, तो मेरे छोटे भाई पे डकैती का पर्चा दर्ज करवाया 1996। तायाजाद भाई ने? तायाजाद, मगर उसे पर्चे के लिए वो खुद नीतन उसने पर्चा नहीं, उससे 2 साल पहले तो हम एक दूसरे की जान में जान थे, उसको इसके लिए तैयार किया गया। तैयार करने वाला कौन था? वो यहाँ का एक जगीरदारी, हर गांव में जगीरदारी सिस्टम है कि जो गरीब है उसको मारो और जो तुम्हारा हम पल्ला है उसको अपने बराबर बैठाओ, यानी कि गरीब को 2 नंबर मखलूक और खुद को आला मखलूक। इस चीज का हम शिकार हुए। 1996 में हमारे ऊपर एक डकैती का पर्चा जो है ना बिल्कुल झूठा बेबुनियाद, उससे हमारा तायाजाद भाई ने आप पर्चा करवाया जंगीदारों की जो है उनकी बातों में आके उन्होंने उकसाया उसको। जी, उनकी। तो मेरा छोटा भाई जो अब जेल में है और इससे बड़ा जो मुझसे छोटा है, इन दोनों को पुलिस जो है ना आई, हमारी घर की दीवारें फलांगी और मेरे छोटे बहन भाइयों को बेइज्जत किया। वालिदैन को जो है ना पुलिस जिस तरह करती है, जो पुलिस का आज तक भी रवैया है, आज तक भी पुलिस का तरीकाकार है, उन्होंने मेरे बूढ़े वालिदैन को, ये तस्वीर आप देख लें कि मेरे बूढ़े वालिदैन को परेशान किया, भाइयों को घसीट कर जो है ना वो अपनी वैन में डाला तो ले गया। मसला क्या था कि वो मेरा तायाजाद भाई वो कह रहा था कि जिस हाथे में तुम रह रहे हो ना इससे हमें हिस्सा दो, हमारे बाप इधर हैं, मेरा वालिद इधर आया तो इस वजह से हमारा हिस्सा बनता है। तो हमने उनको कहा कि आपके पास वो 10 मरले जगह वो गवर्नमेंट ने दी, ये भी हमें गवर्नमेंट ने दी, आपको भी गवर्नमेंट ने दी, आप किसी पंचायत में बैठ जाएं, अदालत में रजू कर लें, किसी फोरम पे अगर आपकी 5 मरले बनती तो हम आपको 10 मरले देंगे, वरना खामखा हमें जो है ना किसी के कहने पर परेशान ना करो। मतलब बिला वजह आपकी जगह पे कब्जा करना चाहते थे, लेकिन हकीकतन उनका कोई उस जगह पे जो है वो हक नहीं था। आज भी कहता हूँ, आज भी अगर उनका हिस्सा है ना, पहले तो मैं कहता था कि 10 मरले ले लो, मैं सारी छोड़ने के लिए तैयार, आज भी मैं उस मौके पे कायम हूँ। उस वक्त भी मैंने कहा था कि लोगों की बातों पे ना आओ, तुम्हारा अगर इसमें हिस्सा है पंचायत में आ जाओ, अदालत में आ जाओ, किसी फोरम पे आ जाओ, ये हमारे साथ दोस्तांतली ना करो। मगर वो इस चीज पे बाजिद थे कि हमने हिस्सा लेना, क्योंकि उनको वो जगीरदारी जो स्पोर्ट थी वो आशीर्वाद थी, और जगीरदारी निज़ाम भी पहले वो खुद उनके साथ जो है ना उनका लड़ाई झगड़ा चलता था। मेरे ताया के जो बेटे हैं, एक तो फौत हो गया, अल्लाह ताला उससे अपने जवारे रहमत में जगह दे, 2 हैं, उनमें एक जो बड़ा है वो अब भी इधर हमारे पास ही रहता है, तो एक है, यानी कि हम फिर भी एक दूसरे। जब जमीन के तनाजे की वजह से आप पे जो FIR हुई है, पुलिस घर आई है, घर वालों को तंग किया और आपके भाई को अरेस्ट करके लेके गई है जी, और उस पे हमने जो है हाई कोर्ट में रिट की कि हमारे ऊपर जो पर्चा है ये बिल्कुल गलत है, बेबुनियाद है। हाई कोर्ट की रिट जब SP उकाड़ा के पास लगी, उन्होंने भी चेक किया कि ये पर्चा बिल्कुल झूठा, उन्होंने पर्चा खारिज कर दिया। जब खारिज कर दिया तो उसका उन्होंने ज्यादा बुरा महसूस किया, जो वो जगीरदार थे ना उसका उन्होंने ज्यादा बुरा महसूस किया, उन्होंने और ज्यादा उनको अकसाया, आपके तायाजाद भाई को। और एक दिन हुआ, मेरा तायाजाद भाई वो इधर आके बैठ गया कि मैं ये कब्जा कर रहा हूँ। मैंने उसे समझाया बुझाया कि भाईजान आप बड़े हैं, पहले भी आपने हमारे ऊपर गलत पर्चा करवाया, हमारा भी नुकसान। जबरदस्ती अभी घर में घुस के आके कह रहा है कि मैं आपके घर पे कब्जा कर रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। उसमें फिर मैंने भी उसको मना किया, मगर नहीं, वो हमारी लड़ाई झगड़ा हो गया, उसको भी चोटें लग गई, हमें भी चोटें लग गई।
انہوں نے پھر پرچہ ہمارے اوپر کروا دیا. جب انہوں نے پرچہ کروا دیا میں بھی زخمی تھا, میری والدہ بھی زخمی تھی, اس لڑائی میں آپ کی والدہ بھی زخمی ہوئی والدہ بھی زخمی ہوئی. تو وہ پرچہ بھی اس میں پھر مجھے پکڑ لیا پولیس والوں نے, اور میرے والد صاحب اس وقت لڑائی کے وقت عشاء کی نماز پڑھ رہے تھے, وہ بالکل وقوع میں نہیں تھے. اس کے اوپر بھی پرچہ کروا دیا. جب اس کے اوپر پرچہ کروا دیا تو میں بھی زخمی تھا, ہمارا پولیس والوں نے پرچہ نہیں لیا. ہم ادھر لاہور گیا چلے, رہائش ہی ادھر جو ہے نا لاہور میں کر دی. تنگ آ کر ہمارا جو بھی ادھر گھر مکان جو بھی سامان تھا, مکان گر گئے, سامان لوگ لے گئے, جو بھی ہمارا مال مویشی. مطلب نہ پولیس نے آپ کی بات سنی نہ کسی اور نے بات سنی, اب تھک کے آپ یہاں سے چلے گئے. یہاں سے ہم چلے گئے. تو یہاں تک کہ ہمارے جو مال مویشی اور ہمارے جانور وہ سسک کر مرے, کہ وہ جو گاؤں کا جگیردار ہے نا وہ کہتا تھا کہ ان کے کوئی بھی فیور کرے گا میں اس کو یہ کر دوں گا, میں اس کو وہ کر دوں گا. ہمارے اوپر اس وقت قیامت کا منظر تھا. ہمارے ساتھ جو اپنے ہمارے تعلق واسطے والے بہت ہی قریبی, وہ ہمارے ساتھ سلام بھی نہیں لیتے تھے کہ وہ سردار نہ دیکھ. وہ میرے تایا کا بیٹا, ان سے بھی لوگ ڈرتے تھے. اس دوران آپ کے بھائی کی ضمانت نہیں ہو پائی؟ ہاں, جب پرچہ خارج ہو گیا ڈکیتی کا تو پھر وہ یعنی کہ رہا ہو کے آ گیا, دونوں بھائی رہا ہو کے آ گیا. پھر وہ لڑائی کے پرچے کے بعد ہم لاہور شفٹ ہو گئے, ادھر رہنے لگ گئے. تو اسی دوران ادھر میرے تایا کا داماد جو ہے نا وہ کسی جگہ پہ قتل ہو گیا. اس پہ پھر انہوں نے ہمیں جو ہے نا ضمنیوں میں نامزد کر دیا. قتل یہاں پہ گاؤں میں ہوا تھا, آپ کہیں اور جا کے رہ رہے تھے؟ ہم لاہور گئے, لاہور چلے گئے. یہ جگہ چھوڑ کر لاہور گئے چلے تھے, اس لیے کہ ہمارے لیے یہاں رہنا مشکل ہو گیا تھا. اور جو قتل ہوا تھا اس میں آپ کا یا آپ کے بھائیوں کا کسی کا کوئی ہاتھ نہیں تھا, کوئی ملوث نہیں تھا؟ آج بھی کہتے ہیں کہ ہمارا اس میں صلاح مشورہ بھی ہو نا, آج بھی ہم سنگین سے سنگین سزا کا جو ہے نا ہمیں دو, ہمارا اگر اس میں صلاح مشورہ بھی ہو. تایا کا داماد قتل ہوا, اس میں پھر انہوں نے ہمیں نامزد کر دیا. جب انہوں نے نامزد کر دیا تو مجھے لاہور سے پولیس پکڑ کے لے آئی, بھائی کو دوسرے تیسرے دن بعد پکڑ کے لے آئی. اس میں 9 مہینے میں رہا ہوں جیل میں, اور 18 مہینے بھائی رہا ہے. اور یہ سزا آپ نے ناحق کاٹی ہے؟ اس میں ہمیں سزا نہیں ہوئی, اس میں عدالت نے ہمیں بری کیا. حالانکہ میرے تایا کے داماد کا بڑا بھائی سیشن کورٹ میں وہ ملازم تھا, جو درجہ چہارم کا ہوتا ہے, اسی وجہ سے وہی ہمیں جو ہے نا خراب کر رہا تھا. پہلے اس کا چھوٹا بھائی جو میرے تایا کا داماد تھا وہ اللہ کی رضا سے قتل ہو گیا. اس کے بعد وہ اس کا جو میرے تایا کے داماد کا بڑا بھائی ہے نا وہ عدالت میں ادھر درجہ چہارم کا وہ ملازم تھا, اس نے ہمیں اس میں ناحق جو ہے نا نامزد کر دیا. تو اب جس قتل میں میرا بھائی ہے یہ لاہور کا کیس ہے, اور یہ پولیس کا ایک روایتی کیس ہے کہ یہ جب آپ کا بھائی جو سزا کاٹ رہا ہے اس سزا کا جو ہے وہ آپ کا جو قتل ہوا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ جو پہلے کیا نام ہے زمین کے تنازع پہ جھگڑا ہوا تھا, اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ لاہور میں کچھ ایسا ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ سزا کاٹ رہا ہے؟ لاہور میں ایک قتل ہوا ہے. میں اس طرح ہے کہ اپنی اس وقت میرے چھوٹے بھائی میرے سے پہلے شادی شدہ ہیں, میری شادی بعد میں ہوئی, تو ہم الگ الگ ہو گئے تھے. تو یہاں تک مجھے پتا ہے کہ میرے بھائی کا اس میں کوئی لینا دینا نہیں. قتل کس کا ہوا تھا, کون تھا وہ؟ اس کا ہمیں بعد میں پتہ لگا کہ اس کا نام سلیم ہے, اور اس پہ جو مدعی ہے اس کا نام سید افضال شاہ ہے. وہ کس طرح پتہ چلا کہ ایف آئی آر کے علاوہ بھی ہم جیل میں جب بھائی کی ملاقات کرنے جاتے تھے تو سید افضال شاہ صاحب کا بھی بیٹا ادھر سزائے موت کے قید میں تھا, تو اس لیے ان کے ساتھ ملاقات ہو جاتی تھی. اور جب جیل میں ملاقات کرنے جاتے تھے ہم وہ ایک جگہ اکٹھے بیٹھ کے باتیں کرتے تھے, اور وہ بھی اس چیز کا اعتراف کرتے تھے کہ یا تمہارا بھائی جو ہے نا بے گناہ ہے. میں نے نہیں تو آپ کے بھائی کو جو ہے وہ پھنسایا کس نے ہے؟ بس آج تک جو نظام چلتا آ رہا ہے کہ
اگر نہیں کوئی پکڑا جاتا تو کھانا پوری کرنے کے لیے کوئی غریب کو پکڑ لو. نہیں ایسا تو نہیں ہوتا, سسٹم اتنا بھی خراب نہیں ہے. ہم سسٹم کو کہیں کہ ابھی ان کو کچھ مل نہیں رہا تو انہوں نے جو ہے وہ اپنی کاؤنٹنگ پوری کرنے کے لیے کسی نہ کسی کو پکڑ لیں گے. جو ایک منٹ میرا سوال تھوڑا کمپلیٹ ہونے دیں. جو قتل ہوا ہے وہ بندہ کون تھا؟ آپ کا بھائی اس وقت کہاں پہ تھا اور اس کا کردار کیا ہے اس قتل میں؟ اس طرح ہوا کہ میرا بھائی اور اس کے ساتھ کوئی دوسرے ملازم تھے. کیا کام کرتا تھا آپ کا بھائی لاہور میں؟ میرا بھائی وہاں کسی کے پاس جو ہے نا گھر میں ملازم تھا, تو وہ بھی ان کے گھر میں ملازم تھے. تو جس دن یہ واقعہ ہوا ہے نا, میں گھر میں ہوں, میرا بھائی آیا, گھر آیا اور پیچھے وہ آئے, وہ لڑ رہے ہیں کہ ہم نے تو فلاں جگہ پہ جانا تھا. تو میرا بھائی اس وقت ہمارے اوپر نا یہ طے کے داماد کا جو کیس ہے نا یہ تھا, یہ ابھی چل رہا تھا, انڈر ٹرائل تھا, اس کا ٹرائل ہو رہا تھا. تو وہ جب لے کے گئے ہیں, مجھے نہیں پتا کہ وہاں ان کی لڑائی جھگڑا ہوئی یا کیا ہوا. مجھے شام کو خبر ملی کہ تمہارا بھائی زخمی اور وہ پولیس حراست میں اور میں اسپتال میں, اور وہاں پہ ایک بندہ بھی جو اس کی ڈیتھ ہوگی, یہ میں نے سنا. کیونکہ پوری ڈیٹیل اگر بھائی کی 4 دن پہلے میرے سے ملاقات ہوئی ہوتی یا اس وقت جانے, مطلب اس چیز کی شورٹی آپ کو بھی نہیں ہے کہ اس قتل میں آپ کے بھائی کا ملوث ہے کہ نہیں ہے؟ قتل کس وجہ سے ہوا, کیا سینیریو تھا, کیا وقوع کریٹ ہوا ہے وہاں پہ جس وجہ سے سارا کچھ ہوا ہے؟ اس کے متعلق میں اب جو ان کی پولیس فائل ہے نا, جو میرے بھائی نے بتایا کہ میرے بھائی کے اوپر جو انہوں نے پسٹل ڈالا ہے نا اس میں سے فائر نہیں نکلا. کہہ دیں کہ میرا بھائی وہاں گیا چلا, جو پسٹل ڈالا اس میں سے فائر نہیں نکلا, وہ کلیئر. مطلب یہ کہہ سکتے ہیں کہ جائے وہ وہاں پہ موجود تھا لیکن قتل اس نے نہیں کیا. قتل اس نے نہیں کیا بلکہ وہ خود مضروب ہے. اسے بھی فائر لگا تھا بازو میں اور ایک ٹانگ میں لگا تھا. تو جو اس پہ پسٹل ہے وہ کلیئر ہے, اور جو اسپیشل کورٹ اسے سزا دے رہی دہشت گردی میں 780A میں سزائے موت کر رہی, ایک بندہ ہے, باقیوں کو وہ بری کر رہی. اور جہاں تک ہم نے یہ دھکے کھا کر دیکھا کہ وہ کہتے ہیں کہ جو اسلحہ براسٹڈ ہوتا ہے نا اس پہ 780 لگتی, تو یہ اس طرح اس سے تو فائر ہی نہیں نکلا. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ قانون کی کہیں نہ کہیں نااہلی کی وجہ سے آپ کا بھائی جو ہے وہ سزا بھگت رہا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ اس میں اگر میری معذرت کے ساتھ کہ قانون کا میں احترام کرتا ہوں, عدالتوں کا احترام کرنا, کیونکہ وہ ہر شہری کا ایک فرض ہے. عدالت سے بھی نااہلی ہوئی میرے بھائی کو سزا دیتے وقت, اور جب ہائی کورٹ میں کیس لگا, ہائی کورٹ نے جب اس کیس کو فارغ کیا اس وقت بھی ہمارے ساتھ زیادتی. اور اب چلو سپریم کورٹ میں ہم گئے چلیں, سپریم کورٹ سے کیا فیصلہ ہے؟ قتل اس پہ ثابت نہیں, مگر 780A میں اسے 25 سال کیا جا رہا ہے. آپ سارا یہ چیک کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. صرف ہماری جو اصل جرم ہے نا, ہم غریب ہیں. ہم مطلب آپ کی ساری بات سے جو ہے نا وہ اینڈ یہ نکلتا ہے کہ آپ کے بھائی نے قتل نہیں کیا, اس کے پاس سے جو پسٹل جو ہے برآمد ہوئی ہے اس سے فائر بھی نہیں ہوا, صرف پسٹل برآمد ہونے کی وجہ سے اس کو نہیں دیکھیں, پتہ نہیں برآمد ہوئی یا ڈالا گیا, اس پہ برآمد ہوئی ہے یا اس پہ ڈالا گیا. انویسٹیگیشن رپورٹ جو بنی ہے اس میں یہی ہے کہ جو پسٹل برآمد ہوئی ہے اسی کی بنیاد پہ اس کو جو ہے وہ سزائے موت سنائی گئی ہے. ہاں یہی کہہ رہے تھے کہ وہ جو ہے نا دہشت گردی عدالت کے جج, انہوں نے جب سزا دی نا میرے بھائی کو, میں اور میری والدہ اس وقت ادھر ہی تھے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ رفیق میں نے دیکھا تمہاری گنجائش نہیں نکلتی, وہ کر لینا, اپیل کر لینا. تو بھائی کہہ رہا ہے کہ یار اس جج صاحب, اس نے یہ نہیں کہا, اس نے کہا یار یہ تو مجھے بھی پتہ ہے گا کہ آپ میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, میرے ساتھ آپ زیادتی کر رہے ہیں, میں اس وقوعے میں بے گناہ ہوں, اور ان کو پتہ ہے. مدعیوں کی طرف جو ہاتھ کر کے نا بھائی کہہ رہے تھے کہ ان کو پتہ ہے, سارے وقوعے کا ان کو پتہ ہے. تو جو اصل وقوع اس کی طرف میں نہیں جاتا, کیونکہ ان کا آپس میں کوئی معاملہ تھا, وہ اہل تشیع تھے, تو اور اس کیس میں ایک اہل تشیع تھا,
उनका भी आपस में कोई जड़ा है ना वो जो होती इमाम बारगाह उसका तनाज़ा था। एंड द एंड आप क्या चाहते हैं, हमें बुलाने का मकसद क्या है, क्या पैगाम देना चाहते जी हैं? मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हमारे साथ, मैं आपको गिनती नहीं करा सकता जितनी ज्यादतियां हो गई, और ज्यादती हमारे साथ जो है ना एक जागीरदारी सिस्टम निज़ाम ने की, जो निज़ाम कहता है कि हमारे ताबे होकर रहो, तुम पाकिस्तानी शहरी नहीं हो, हमारी रियाया। जो ये जागीरदारी निज़ाम है ना वो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, मैं दावे से कहता हूँ। वो कहते कि ये जो मखलूक है ना ये हमारी रियाया है, ये पाकिस्तान के शहरी नहीं, पाकिस्तान के शहरी बाद में, हम पाकिस्तान के करता दरता। तो मेरी यही इल्तिजा है कि हम पे रहम किया जाए। इतनी जुल्म ज़्यादती होने के बावजूद हमने एक शरीफ शहरी की ज़िंदगी को तरजीह दी। हम वो जो लफ्ज़ होता है ना खुदा न खास्ता बदमाशी का, उसकी तरफ हम नहीं गए। वो जो होता है ना क्रिमिनल, वो सोच हम में नहीं आई। वो जो तंग आकर बंदा करता है ना, हमने वो नहीं किया, हमने फिर भी अल्लाह पे भरोसा किया। तो मैं अपनी आला अदलिया से और जो अहकाम वाला है, मैं आपको याद कराना चाहता हूं कि मेरे भाई को 20 साल 6 माह और 9 दिन हो गए हैं। इतने अरसे में वहां पे कौन कौन जेल में रहा है? जरदारी साहब भी रहे, जो उन जेल वालों को कहते थे कि दुआ करो हमारी गवर्नमेंट आ जाए, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। मियां नवाज साहब भी उधर जेल में रहे, हमजा शबाशी साहब भी उधर जेल में रहे, और जेल में होते हुए जो ये बातें करते हैं, खुदारा इक्तदार में आकर भी उन पे जरा गौर कर लें। अपनी चलो गरीब का तो एक लाख, अपनी की हुई बातों पे ही गौर कर लें। मियां नवाज साहब कहते थे कि अल्लाह करे हमारी गवर्नमेंट आ जाए, तो ये जो 25 साल है ना, इसके मतलब मैं जरूर सोचूंगा ये गरीब आदमी के साथ बहुत ज्यादा। ये मियां नवाज साहब के, क्योंकि मेरा भाई उधर पुराना कैदी, तो उस लिहाज से वो एक जिस तरह वो जेलों का सिस्टम है ना, ये मेट है ये वो, इधर तो नंबरदार भी कह देते नहीं, उसको सुपरिटेंडेंट तक भी जो है ना रसाई हासिल होती है अपने जेल के काम के लिए। तो वो भाई साहब मियां नवाज साहब की वो सेल में भी चले जाते थे। अलीम खां साहब रहे, उनके भी वो चले जाते। हमजा शबाशी साहब रहे, उनके भी चले जाते थे। तो मैं ये कह रहा हूं कि जब मेरा भाई पकड़ा गया, उस वक्त मेरे भाई के 2 बेटे हैं, 1 बच्ची। छोटा बेटा उस वक्त 2.25 माह का था, और उससे बड़ी बेटी वो 2 साल से कम थी। अब मेरे जो भतीजी है उसका बेटा तक लगभग 1.5 साल का है। मतलब छोटे छोटे जो बच्चे छोड़ के गए थे अब वो जवान हो गए और शादीशुदा हो गए हैं। देखें, बच्चे शादी हो गए, मेरी वालदा फौत होगी, मेरे भाई ने उसका मुंह नहीं देखा। वालिद फौत हो गए, मेरे भाई ने उसका नहीं मुंह देखा। हमारे बड़े प्यारे टुर गए। मेरे भाई ने ये आंसू मैं भाई की मोहब्बत में बहा रहा हूं, और मैं जागीरदारी के खौफ से अब भी नहीं। क्यों? हुक्मरानी है तो अल्लाह की, कानून है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ है। हम ना इनका फरसूदा कानून मानेंगे, ना ही इनकी इजारादारी मानेंगे। मेरा भाई 21 साल गुजार चुका है, 4 साल और गुजार ले। मगर मैं जो इस्तदा करना चाहता हूं कि चीफ जस्टिस साहब, आप एक सिस्टम को ठीक करने के लिए तो रात के 12 बजे अदालत लगा देते हैं, तो गरीब की जिंदगी के सिस्टम को भी बहाल करने के लिए खुदारा 365 दिन है, इनमें से कोई एक दिन जो है ना वो निकाल रहे हैं गरीब की जिंदगी को, इसका सिस्टम ठीक करने के लिए। नाज़रीन, इस प्रोग्राम को जो है हम इख्तिताम तक लेके जाते हैं कि अपने मोहम्मद सलीम की बात सुनी कि इनका छोटा भाई जो है रफीक किस जुर्म में जो है वो जेल में गया, उसका जुर्म भी साबित नहीं हुआ, जिस वजह से उसको जो है सजाए मौत पहले दी गई, उसके बाद उम्र कैद की सजा सुना दी गई है। 21 साल उसने काट लिए हैं, 4 साल उसकी जो है वो कैद के बाकी बचे हैं। इसी दौरान उसके बच्चे जो हैं बहुत सारी और भी खुशियाँ, बहुत सारे गम में वो जो है इनके साथ मुलविस नहीं हो सका। सिस्टम से जो है सलीम को बहुत ज्यादा किला है। मैं यहाँ पे सिस्टम को पॉइंट नहीं करूंगी, मैं सिर्फ यही करूंगी कि हो सकता
سکتا ہے کہیں نہ کہیں عدالتوں سے، ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں پولیس سے انویسٹیگیشن میں کہیں نہ کوئی نقطہ، کوئی پوائنٹ رہ گیا اور جسے وہ ٹھیک سے دیکھ نہ پائے ہوں اور ایک بندے کی زندگی تباہ ہو گئی ہو. اس کیس کو دیکھا جائے، انویسٹیگیٹ کیا جائے اور دوبارہ سے جو نیو کیس پٹ آن ہو رہے ہیں اس کو اچھے سے دیکھا جائے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے. اللہ